अस्सलाम वालेकुम। तो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन यही आ रहा था कि हम लोग किसी भी ब्रोकर पे अकाउंट कैसे बनाएं, उसकी सेटिंग वगैरह कैसे करें और फिर वो एमटी पाइप एमटी पोर के साथ कनेक्ट कैसे करें। तो इसी वीडियो में मैं प्रॉपर हर एक चीज़ आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ कि आप लोग किसी भी ब्रोकर पे अकाउंट कैसे बना सकते हो, इसके साथ साथ ये एमटी पाइप के साथ कनेक्ट कैसे कर सकते हो, अकाउंट का सेटिंग वगैरह और लेवरेज वगैरह हर एक चीज़ आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ डिपॉजिट के साथ साथ। तो सबसे पहले मैं आपको एक्सिनिक्स ब्रोकर पे पूरा तरीका एक्सप्लेन कर देता हूँ, क्योंकि मैं पर्सनली एक्सिनिक्स ब्रोकर यूज़ कर देता हूँ। और इसके साथ साथ आप लोग किसी भी ब्रोकर को सेम तरीके और सेम चीज़ों के साथ वो इसी तरीके से उसके ऊपर अकाउंट बना सकती हो और फिर उस पर ट्रेड वगैरह कर सकती हो। तो सबसे पहले मैं एक्सिनिक्स ब्रोकर ओपन कर देता हूँ। ठीक है, ये एक सिनेक्स ब्रोकर मैंने ओपन कर दिया। इसके साथ साथ ये भी आपको नज़र आ रहा है, ये मेरे रियल अकाउंट है एक सिनेक्स ब्रोकर के ऊपर। तो आप लोग न्यू अकाउंट कैसे बना सकते हो? तो सबसे पहले जिधर मेरा नाम लिखा है ना, तो इसी नाम पे क्लिक कर देना है। इसी नाम पे क्लिक करने के बाद इसमें एक्सचेंज की तरह नहीं होता कि आपने एक्सचेंज पे आपकी एक अकाउंट बन जाती है और उस पर आप डे ट्रेड, स्विंग ट्रेड और स्कैल्पिंग वगैरह सब कुछ कर सकते हो। लेकिन इधर ब्रोकर पे आपको 5 अकाउंट भी आप बना सकते हो, 3 अकाउंट भी बना सकते हो, 4 अकाउंट भी बना सकते हो। सही है, तो इधर ही कोई मसला नहीं होता। स्कैल्पिंग के लिए आप लोग अलहदा अकाउंट बना लो, डे ट्रेड के लिए अलहदा अकाउंट बना दो और स्विंग ट्रेड के लिए अलहदा अकाउंट बना दो। और इसमें डिपॉजिट और विड्रॉ सब में डिफरेंस तरीक़ों से होता ही। सही है, फॉर एग्जांपल अगर आप लोग एक अकाउंट में $50 रखना चाहते हो तो आप लोग रख सकते हो, दूसरे अकाउंट में आप लोग $100 रखना चाहते हो तो आप लोग $100 रख सकते हो। तो इधर कोई मसला नहीं होता। सही है, तो इधर अभी मैं न्यू अकाउंट बनाना चाहते हो तो इधर मैं ये प्लस पे क्लिक कर दूंगा। डेमो अकाउंट आपको नज़र आ रहा है, डेमो अकाउंट पे मैंने क्लिक कर दिया। इधर आप लोग ये चीज़ें चेक कर सकते हो। सही है, जो सबसे बेस्ट है स्टैंडर्ड अकाउंट पे कंटिन्यू पे क्लिक करो। तो जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक कर देते हो तो करेंसी और लेवरेज। सही है, तो करेंसी आप कोई भी करेंसी चूज़ कर सकते हो, तो मैं यूएसडी चूज़ करना चाहता हूँ। और इसके साथ साथ लेवरेज, तो लेवरेज आप लोग हाई भी रख सकते हो, क्योंकि इसमें अनलिमिटेड लेवरेज आप लोगों को मिलता है। सही है, किसी भी ब्रोकर में। लेकिन मैं सबको रिकमेंड करता हूँ कि आप लोग कम से कम मीडियम पे क्लिक करके और मीडियम लेवरेज ले लो, ये थोड़ा सा सेव होता है। इसके साथ साथ आप अपने अकाउंट को नेम दे दो। फॉर एग्जांपल इधर ही मैं इसको नाम देता हूँ बिलाल खान। इसी तरीके से मैंने इस ये नाम पे ये अकाउंट बना दिया और इधर ही आपको पासवर्ड वगैरह देना ही। जैसा मैं इधर ही इसको पासवर्ड देता हूँ, फॉर एग्जांपल ये मैंने पासवर्ड दिया इसको और ये मैंने कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया। तो मेरा ये डेमो वाला अकाउंट जो है तो ये बन गए। सही है, और इसी तरीके से आप लोग सेम रियल अकाउंट भी बना सकते हो, तो इसमें इतना कोई मुश्किल वाला सीन नहीं है। लेकिन मैंने डेमो अकाउंट इसलिए आप लोगों को बना करके दिखा दिया, क्योंकि मैं इस पे ट्रेड वगैरह फिर आप लोगों को एक्सप्लेन कर दूंगा कि हम लोग इसमें ट्रेड कैसे ले सकते हैं। तो इधर ही आपको नज़र आ रही है अभी मेरा डेमो वाला अकाउंट बन गए और इसमें $0 है। तो आपको क्या करना है, डिपॉजिट पे क्लिक कर देना है और इधर ही अमाउंट सेलेक्ट कर देना है जितना आप इसी डेमो अकाउंट में डिपॉजिट करना चाहते हो। तो मैंने तकरीबन $1000 सेलेक्ट कर दिया और मैंने कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया। अभी आप लोग देख लेना मेरे अकाउंट में $1000 आ जाएगा। तो अभी आपको नज़र आ रहा है, इसी मैंने इसी अकाउंट में $12000 डिपॉजिट कर दिया। और डिपॉजिट का सेम यही तरीका है, बस आपको इधर अमाउंट पे क्लिक कर देना है डेमो अकाउंट में और कंटिन्यू पे क्लिक करके आप इसमें इजीली डिपॉजिट कर सकते हो। सही है, तो ये अभी आपको नज़र आ रहा है मेरा अमाउंट इंक्रीज़ होता जा रहा है जितना मैं इसके ऊपर डिपॉजिट करना चाहता हूँ। और बाकी अगर आप लोग रियल अकाउंट में डिपॉजिट करना चाहते हो तो ये मेरा रियल अकाउंट है ना, इसके साथ साथ इसको मैं सिलेक्ट कर देता हूँ। आप लोग इसमें डिपॉजिट कैसे कर सकते हो, क्योंकि सबसे अहम चीज़ तो यही है ना। तो आपने अपना रियल अकाउंट ओपन कर दिया, इसके साथ साथ डिपॉजिट पे क्लिक कर दिया। तो डिपॉजिट पे क्लिक करने के बाद आपके पास पूरा ऑप्शन आ जाएगा, आप लोग क्रेडिट कार्ड हर एक चीज़ से कर सकते हो। और इधर आपको ऑल पेमेंट्स ओपन कर देना चाहिए। इधर आपको नज़र आ रही है आप लोग बाइनेंस से कर सकते हो, बैंक कार्ड से, पाकिस्तानी लोकल बैंक ट्रांसफ़र हर एक चीज़ से कर सकते हो। तो इधर आपको जो भी पसंद है तो आप उसको इसके साथ कनेक्ट करके आप इजीली कर सकते हो। तो मैंने ऑलरेडी इसके ऊपर इसके साथ बाइनेंस कनेक्ट कर दिया। सही है, तो अगर इधर मैं किसी भी अमाउंट पे डिपॉजिट करना चाहते हो तो मैंने सिंपल $50 सेलेक्ट कर दिया। इधर मैं जिसे कंटिन्यू पे क्लिक कर दूंगा तो स्ट्रेट मेरा बाइनेंस अकाउंट ओपन हो जाएगा और उधर मुझे कन्फर्म का ऑप्शन आ जाएगा। जैसे मैं कन्फर्म पे क्लिक कर दूंगा तो मेरे इसी ब्रोकर में डायरेक्ट मेरा $50 आ जाएगा। सही, तो इसी तरीके से आप लोग रियल अकाउंट में डिपॉजिट करना चाहते हो और सेम तरीका बैंक कार्ड और लोकल ट्रांसफ़र और हर एक चीज़ का सेम तरीका इसी है। तो इसी तरीके से आप लोग डिपॉजिट कर सकते हो। बाकी अब ये आ जाती है कि आप लोग ये अकाउंट एमटी पाइप के साथ या एमटी पोर के साथ कैसे कनेक्ट कर सकते हो। तो
میں نے پھر سے ڈیمو اکاؤنٹ اوپن کر دیا اور اس کو کنیکٹ کرنے کا طریقہ میں آپ لوگوں کو ایکسپلین کر دیتا ہوں۔ تو آپ کو کچھ بھی نہیں کرنا، آپ کو یہ ڈیٹیل والا آپشن نظر آ رہا ہے، یہ سلیکٹ کر دینا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ سیٹنگ میں آنا ہے۔ سیٹنگ میں آنے کے بعد آپ کو نظر آ رہی ادھر یہ لاگ ان والا آپشن ہے اور ادھر سرور آپ کو کیا ایشو کر رہے گا، ایکسینکس MT5 ٹریل سے یہ تو آپ کو یہ کاپی کر دینا ہے اور جیسا آپ لوگ یہ لاگ ان والا کوڈ نمبر کاپی کر دیتے ہو ادھر اسے آپ لیوریج وغیرہ بھی کم اور زیادہ کر سکتے ہو۔ باقی آپ کو یہ لاگ ان والا کوڈ کاپی کر دینا ہے، ایکسینکس MT5 ٹریل یہ اپنی مائنڈ میں یاد رکھنا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اس سے نکلنا ہے، MT5 اوپن کرنا ہے۔ MT5 اوپن کرنے کے بعد سیٹنگ میں آنے اور سیٹنگ میں آنے کے بعد ادھر ہی آپ کو پلس پہ کلک کر دینا ہے۔ جیسے آپ لوگ پلس پہ کلک کر دیتے ہو ادھر اسے ایکسینکس سلیکٹ کر دینا ہے اور ادھر آپ کو اگر ریئل اکاؤنٹ ہے تو آپ کو ریئل اکاؤنٹ سلیکٹ کر دینا ہے، اگر آپ لوگ کیا کر دیتے ہو ڈیمو اکاؤنٹ ہے تو آپ کو ڈیمو سلیکٹ کر دینا ہے۔ تو ادھر یہ ایکسینکس آپ کو نظر آ رہی ہے، ادھر ہی وہ سرور دیکھنا ہے جس سرور پہ آپ کو ڈیمو یا ریئل اکاؤنٹ بنائی سی تو میں دیکھتا ہوں ایکسینکس MT5 ٹریل یہ میرا سرور کا نام تھا ہے تو اس کو میں تھوڑا سا چیک کر دیتا ہوں کہ یہ ہمارے پاس کدھر پڑا ہے ایکسینکس MT5 ٹریل تو یہ ہمارا سرور کا نام تھا۔ اس کو میں تھوڑا سا سرچ کر دیتا ہوں کہ یہ کدھر ہی پڑا ہے ڈیمو اکاؤنٹ میں۔ تو یہ ابھی آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ ہمارے پاس ایکسینکس MT5 ٹریل یہ میرے پاس اکاؤنٹ تھا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اس کو میں جدھر لاگ ان والا میں نے کاپی کر دیا تھا تو اس کو میں ادھر ہی پیسٹ کر دیتا ہوں اور ادھر ہی آپ کو وہ پاسورڈ دینے جو پاسورڈ آپ نے اپنے اکاؤنٹ کو دیا تھا ہے تو یہ میں نے پاسورڈ دیا تھا اور ادھر ہی میں کیا کر دیتا ہوں ڈن پہ میں نے کلک کر دیا اور ادھر آپ لوگ دیکھ لینا ہے میرا اکاؤنٹ ایکسینکس کے ساتھ ایکسینکس کا اکاؤنٹ میرے MT5 کے ساتھ کنیکٹ ہو گیا اور ادھر ہی آپ کو آ جانا ہے ادھر آپ کے پاس ہر ایک پیئرز آ جائے گا۔ باقی آپ لوگ MT5 میں پیئرز وغیرہ کیسے ایڈ کر سکتے ہو تو ادھر ہی اس پہ کلک کر دینا ہے، اگر آپ لوگ کوئی پیئرز وغیرہ ریموو کرنا چاہتے ہو تو آپ لوگ ریموو بھی کر سکتے ہو اور ادھر اس کو سرچ کر دینا ہے۔ فار ایگزامپل یہ ابھی میرے پاس آلریڈی ایڈ ہے تو اس وجہ سے نہیں آتا، لیکن آپ لوگ کیا کر سکتے ہو BTC USD گولڈ USD JPY JPY تو اسی طریقے سے آپ نام وغیرہ لکھ کر کے پلس پہ کلک کر سکتے ہو، یہ ڈائریکٹ آپ کی ادھر ہی آ جائے گا یہ والا۔ تو یہ آپ کے پاس آ گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر میں کوئی ٹریڈ وغیرہ لینا چاہتی ہوں تو آپ لوگ ٹریڈ کیسی لے سکتے ہو تو ادھر ہی اس پہ کلک کر دینا ہے۔ ادھر آپ کے پاس آپشن آ جاتا ہے ٹریڈ چارٹ ڈیٹیل اور کیا کر دیتا ہوں میں نے ٹریڈ پہ کلک کر دیا۔ اس کے ساتھ ساتھ ادھر ہی سے آپ جتنا آپ کے اکاؤنٹ ہے تو اس کے حساب سے آپ لوگ لوٹ سائز لے سکتے ہو۔ تو اگر آپ کے پاس $50 ہے $60 ہے تو پھر کم از کم 0.01 اور 0.02 0.03 میکسیمم اسی کے حساب سے چلو۔ تو پھر اگر آپ کے پاس $400 اکاؤنٹ ہے تو پھر آپ 0.04 اور 0.05 لوٹ سائز کے حساب سے چلتے ہو۔ تو اسی طریقے سے میں اس کے اوپر 0.5 کا لوٹ سائز اوپن کر دیتا ہوں اور یہ بائی پہ کلک کر دیا ہے تو یہ میرا جو ہے تو ٹریڈ اوپن ہوا اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو نظر آ رہا ہے یہ کبھی مائنس میں سٹارٹ ہوا ہے تو یہ مائنس میں اسی وجہ سے سٹارٹ ہوتا ہے کیونکہ یہ MT5 یا کوئی بروکر آپ سے پیس وغیرہ نہیں کاٹتا ہے، یہ بس تھوڑا سا آپ کی ٹریڈ اوپن کر دیتا ہے تھوڑا سا لاس میں ہے تو یہ لاس جو آپ کو شو کر رہا ہے تو یہ صرف ان لوگوں کی پیس ہے تو اس کا ٹینشن نہ لو ہے تو یہ کسی بروکر کا زیادہ ہوتا ہے کسی بروکر کا کم ہوتا ہے تو آپ کو کیا کرنا ہے چاہیے ٹینشن نہیں لینا چاہیے کیونکہ یہ ان لوگوں کا پیس ہے تو اس کی وجہ سے آپ کی وہ ٹریڈ مائنس میں اوپن ہو جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو نوٹیفیکیشن پہ کلک کر دینا ہے اور ادھر اسٹاپ لاس وغیرہ آپ لوگ دے سکتے ہو کہ فار ایگزامپل 43,000 پہ آ جائے تو میرا یہ ٹریڈ کلوز ہو جائے اور اس کے ساتھ ساتھ 43,700 پہ چلا جائے تو ادھر ہی سے میرا ٹیک پرافٹ لے کے میں مارکیٹ سے باہر آ جاؤں تو موڈیفائی پہ کلک کر دیا اور یہ ٹریڈ آپ کی چالو ایسی ہے تو جب پرافٹ تک چلا جائے گا تو آپ کی ٹریڈ کلوز ہو جائے گا، یا اگر اسٹاپ لاس ہٹ کر دیا تو آپ کی یہ ٹریڈ بھی کلوز ہو جائے گا۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ ہر ایک چیز آپ لوگوں کو سمجھ آیا ہوگا۔ باقی ملتے ہیں انشاءاللہ آج کی لائیو سٹریم پہ، اپنی دعا میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہسٹری وغیرہ آپ لوگ ادھر ہی سے چیک کر سکتے ہو ہے چارٹ وغیرہ، یہ چارٹ پہ بھی آپ کو ادھر ہی شو کر رہا ہے کہ فار ایگزامپل کدھر ہی سے آپ کی انٹری ہے اور کدھر تمہارا اسٹاپ لاس ہے اور ٹیک پرافٹ کدھر ہے۔ تو MT5 میں ہر ایک چیز آپ لوگوں کو ادھر ہی شو کر رہی ہے، ابھی آپ کو نظر آ رہی۔ تو یہی پراپر اپڈیٹ تھا اور پراپر انفارمیشن تھا بروکر کے حوالے سے۔ تو بس اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔